अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। मैंने पूछा था क्या तुमने दोबारा उसे ढूंढने की कोशिश नहीं की। तो उसने बताया था कि मैंने उसे बहुत ढूंढा लेकिन वो फिर कभी नहीं मिली। इतनी सी बात करने के बाद उसकी आंखें नम हुई थीं और मेरी रूह, वो बताता है कि मेरा नाम नवाज़ शफ़ीक है और मैं ननकाना साहब का रहने वाला हूँ। एक मुनासिब सा ज़िम्मेदार हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी आमदनी बहुत अच्छी थी। मेरे पास 150-200 जानवर था। दूध का मेरा अपना काम था। मुझसे ज़िंदगी में बस एक ख़ता हुई और इस एक ख़ता के बाद मुझसे सब कुछ छीन लिया गया। मेरी लगामें खींच ली गईं और मैं मकफ़ात अमल का शिकार हो गया। किस्सा कुछ यूँ है कि मेरी शादी मेरी फूफी ज़ात से हुई थी जो माली तौर पर इंतहाई कमज़ोर थी। मेरे वालिद साहब ने अपनी बहन की बेटी का रिश्ता इसलिए मेरे साथ तय कर दिया था क्योंकि हमारे हालात अच्छे थे, जबकि मेरी फूफो ने भी सारी ज़िंदगी अजियत में काटी थी। गुर्बत का ये आलम था कि हम लोग ज़कात तक उनको दिया करते थे। माली ताउन उसके अलावा होता था। आप यूँ समझ लें कि उनका सारा घर हम लोग ही चलाया करते थे। मेरे वालिद साहब ने सोचा कि चलो घर की बात है, मेरा बेटा मेरी भतीजी को खुश रखेगा, मगर ये उनकी खामख्याली साबित हुई। शादी के दूसरे दिन मेरी वालदा और मेरी बीवी में अनबन हो गई। मैं वालदा का सपोर्टर बन गया। मेरे वालिद साहब हक पर थे और उन्होंने अपनी भतीजी को सहारा दिया। मुझे भी समझाने की कोशिश की कि ये तुम्हारी बीवी है, तुम रोज़े क़यामत अल्लाह ताला के सामने इस बात के जवाबदेह होगे। लेकिन मैंने वालिद साहब की बात मानने से इनकार कर दिया और उनको साफ कहा कि आप भतीजी की साइड ले रहे हैं। यूँ हमारे इख्तलाफात शुरू हुए और फिर बढ़ते गई, यहाँ तक कि मेरे वालिद और वालदा में भी दूरियां पैदा होना शुरू हो गईं और मैं भी अपने वालिद से मुतनफ़र होता गया। मेरे वालिद साहब इसी सदमे से दो चार होकर बीमार हुए और फिर मर गए। वालिद साहब की मौत से पहले हालात जैसे भी थे, मैं अपनी बीवी पर हाथ नहीं उठाता था, ना मुझे वालिद साहब उठाने देते थे। लेकिन वालिद साहब की मौत के बाद मुझे खुला मैदान मिल गया। मैंने और मेरी माँ ने मेरी बीवी को जितना मुमकिन था अजियत देना शुरू कर दी। मेरी माँ उससे गलाज़त तक हाथों से उठवाया करती थी। मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल वाले साबुन और पाउडर लाकर दिया करती थी जिनसे वो कपड़ों और सहन और कमरों वगैरह के फ़र्श धोया करती थी। ऐसे ही कामों की वजह से उसको जिल्द का कैंसर हुआ। उसके हाथों की सारी जिल्द उतर गई। उसका एक हाथ तकरीबन इस हद तक नाकारा हो गया कि अंदर से गोश्त लटकने लगा और हड्डियाँ नज़र आने लगीं। लेकिन उसके बावजूद हमें उस पर कोई तरस ना आता, बल्कि उल्टा उसकी बेबसी देखकर हम उसको और ज़्यादा अजियत देते थे। मेरी वालदा ने उस पर पाबंदी लगा रखी थी कि वह दिन में सिर्फ़ एक वक्त खाना खा सकती थी और वो खाना भी हम उसे अलग बर्तनों में दिया करते थे। किचन में और जहाँ हम लोग बैठा या लेटा करते थे उन कमरों में आना उसके लिए ममनू था। सिवाय सफाई करने के मैंने उसे कभी ज़िंदगी में बीवी का हक नहीं दिया था। अलबत्ता अजियत इतनी दी थी कि वह कभी ज़िंदगी में अपना हक मांग भी नहीं सकी थी। अगर गांव में से कोई शख्स तरस खाकर उसे कुछ रकम या कोई चीज़ देता तो वो भी मेरी या मेरी माँ उससे ले लिया करते थे। उसके एक हाथ की जिल्द मुकम्मल तौर पर उतर चुकी थी, बल्कि गोश्त भी हड्डियों से अलग हो चुका था। मुझे ये तो नहीं पता कि इस चीज़ को उसको कितनी तकलीफ़ थी। अलबत्ता हमें उसका ये फ़ायदा हुआ था कि जब मैं उसको मारने लगता था तो मेरी माँ कहती थी, ये जो इसका हाथ ख़राब है इस हाथ से उल्टी तरफ मारो ताकि जहाँ इसको चोट लगे उस जगह पर जब तकलीफ़ हो तो ये अपनी तकलीफ़ को दूसरे हाथ की मदद से सहला न सके। क्योंकि जाहिर सी बात है, जहाँ मैं बिल्टी या डंडा मारता था वहाँ जब उसे तकलीफ़ होती थी तो वो अपना ख़राब हाथ उस जगह के ऊपर रखती थी, लेकिन जब हाथ जिस्म को छूता था तो फिर हाथ में और ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। यूँ उसकी मजबूरी थी कि जहाँ भी मैं चोट मारता था वो अपनी उस जगह को सहला नहीं सकती थी। बस वो आंसू ही बहा सकती थी और वो बहाती रहती थी। इन आंसुओं का हम पर कोई असर नहीं होता था। इसी अजियत में एक बार हम सुबह उठे तो देखा कि वो घर में मौजूद नहीं थी। हमने कह दिया कि वो किसी अपने आशिक के साथ भाग गई है, मगर जिस तरह का हमारा उसके साथ सलूक था वो सारे गांव को पता था। ज़्यादातर गांव वालों का यही अंदाज़ा था कि हमने उसे मार कर कहीं घर में ही दफना दिया है।
ہمارے معاشرے کی سب سے بڑی خامی اور خوبی ڈر ہے۔ ان لوگوں کے سامنے بے شک آپ کسی پر ظلم کر لو، اگر آپ طاقتور ہو تو یہ کبھی آپ کا ہاتھ نہیں روکیں گے، بس تماشبین بن کے دیکھتے رہیں گے۔ البتہ اگر آپ کہو گے کہ ہماری مدد کرو، ہم اس پر یہ ظلم نہیں کرنا چاہتے اور یہ مزاحمت کر رہا ہے، اگر سامنے والا کمزور ہوگا تو یہی لوگ الٹا اس کو پکڑ کر آپ کے سامنے پیش کر دیں گے تاکہ آپ اپنی تسلی سے اس پر ظلم کر لیں۔ ہمارے معاملے میں بھی کچھ ایسا ہی تھا، لوگوں کو دلوں میں ہمارا کچھ نہ کچھ خوف قائم تھا، اسی لیے کسی نے بھی پولیس نے رپورٹ نہ کی، بلکہ ہمارے سامنے لوگوں نے ہماری بات پر یقین کر لیا، گو کہ پیٹھ پیچھے جو کچھ کہتے رہتے تھے ہم تک پہنچتا رہتا تھا۔ لیکن اس بات سے ہمیں بھی کوئی فرق نہیں پڑنے والا تھا۔ میں نے دوسری شادی کر لی، اللہ نے مجھے ایک بیٹا اور 2 بیٹیاں دیں، میں نے ان کو انتہائی لاڈ والی اور عیاشی والی زندگی دی تھی، مگر مجھے اس بات کا افسوس ہوا کہ میری دونوں بیٹیاں میرے ملازموں کے ساتھ بھاگ گئیں، جبکہ سارا کاروبار اور زمین میں نے بیٹے کے نام منتقل کر دی، تو بیٹے نے بھی مجھے گھر سے نکال دیا۔ نہ صرف مجھے گھر سے نکال دیا بلکہ میری بوڑھی ماں کو بھی گھر سے نکال دیا۔ مجھے آج بھی یاد ہے میری بوڑھی ماں کی مرتے وقت یہ خواہش تھی کہ وہ اپنی آخری سانسیں اپنے گھر میں لے، مگر میرے بیٹے نے اس بات کی اجازت نہ دی اور میری ماں اس گھر کی دہلیز کے باہر مر گئی۔ میں اپنی ماں کے لیے اپنے بیٹے سے 1 گلاس پانی مانگتا رہا، لیکن میرے بیٹے نے مجھے وہ پانی بھی نہ دیا۔ ماں کی موت کے بعد میں نے وہ گاؤں چھوڑ دیا، کچھ عرصہ اپنی ایک دوست کے پاس رہا، لیکن پھر اس نے بھی میرا بوجھ اٹھانے سے معذرت کر لی۔ ہاں، البتہ اس کی اولاد نے مجھ پر ایک احسان کیا کہ مجھے ایک ایسے ادارے کے حوالے کر دیا جو مجھ جیسے لاچار، بے بس اور لاوارث لوگوں کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ میں آج بھی اس ادارے میں موجود ہوں اور اپنی موت کا منتظر ہوں۔ میرا وہ دوست آج بھی اپنے بچوں کے ہمراہ میرے پاس آتا ہے، میری کچھ نہ کچھ مالی مدد کرتا ہے، اداروں کے ملازموں کو کچھ نہ کچھ رقم بطور رشوت یا معاوضہ دیتا ہے تاکہ وہ میرا اچھے سے خیال رکھے، اور ساتھ ہی افسردہ ہو کر مجھے کہتا ہے کہ میں شرمندہ ہوں، میں تمہارے لیے اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا، اور اس بات کا مجھے افسوس ہے کہ تم اپنی اولاد کی صحیح طرح سے پرورش نہیں کر سکے، یا پھر شاید تمہارے ظلم ہی تمہارے لیے سزا کی وجہ بن گئے، مگر میں جب تک زندہ ہوں تمہارا سہارا بنا رہوں گا، اور اللہ تعالیٰ کی حضور بھی دعا کرتا رہوں گا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دونوں جہانوں میں معاف کر دے۔ گو کہ میرے دوست نے مجھے صدقہ دل سے دعا دی ہے، لیکن میرا دل کہتا ہے یہ دعائیں میرے حق میں قبول شاید نہیں ہوں گی، کیونکہ میری اب جلد بھی خراب ہونا شروع ہو چکی ہے۔ میری جلد پر ایک پھوڑا نکلتا ہے، پھر اس میں پانی بھر جاتا ہے، پھر جب وہ پھٹتا ہے تو جہاں تک وہ اس کا پانی جاتا ہے وہاں تک میری جلد خراب ہو جاتی ہے اور گل سڑ جاتی ہے۔ ادارے والے میرا علاج کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود فی الحال مجھے کچھ بھی آرام نہیں آ رہا۔ شاید ادارے والوں کو تو نہیں پتہ یہ کیوں ہو رہا ہے، لیکن میں جانتا ہوں کہ میرے ساتھ وہی مکافات عمل والا کام ہو رہا ہے جو میں نے اپنی پہلی بیوی کے ساتھ کیا تھا۔ میں نے جو ظلم کر لیا اس کی جزا پا رہا ہوں، اور پتہ نہیں کتنا عرصہ پاتا رہوں گا، لیکن میں آج کی نسل کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی ظلم یا بڑا گناہ ایسا نہیں ہے جس کی سزا کا مزہ آپ دنیا میں نہیں چکھ لیتے۔ اس لیے آپ سے التجا کرتا ہوں کہ میری طرح نشان عبرت بننے کی بجائے آج ہی اپنے آپ میں سدھار پیدا کر لیں، تاکہ کل کو میری جگہ پر آپ نہ ہوں۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔